बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले हम आपको आज का बता देते हैं जब हम जेल गए। देखें, जेल मैन्यूअल के मुताबिक बुशरा बीबी को आधा घंटा मिलना चाहिए अपनी फैमिली के साथ, इमरान खान को आधा घंटा मिलना चाहिए अपनी फैमिली के साथ, फिर आधा घंटा बुशरा बीबी और इमरान खान की मुलाकात होनी चाहिए। तो कुल कितना टाइम बनता है? 1.5 घंटा। ये क्या करते हैं, आज इन्होंने क्या किया, हम सबको एक ही जगह जमा कर दिया और उन्होंने कहा आधा घंटा सिर्फ हम आपको देंगे। हमने एहतजाजन इसको 45 मिनट तक खींच लिया इस मुलाकात को, लेकिन ये जेल मैन्यूल्स के खिलाफ है। इमरान खान ने आज बताया कि उनको जो अखबार है 5 दिन 6 दिन से नहीं दिया जा रहा। उन्होंने ये भी बताया कि उनका टीवी चैनल बंद कर दिया गया है। तो जब हमारी इमरान खान से मुलाकात हो रही थी तो वो माशाल्लाह हर चीज़ से बेखबर थे, कोई उनको खबर नहीं थी किसी चीज़ की। तो हमने थोड़ी बहुत उनको जल्दी से थोड़ा सा बताया कि आपकी कोई एपीसी हो रही थी। तो उन्होंने कहा, जब एपीसी के बारे में सुना, उन्होंने कहा इसीलिए उनका ख्याल था कि इसीलिए उन्होंने मेरा अखबार भी बंद किया और उनका ख्याल था इसीलिए उन्होंने टीवी चैनल भी बंद कर दिया। उन्होंने ये भी कहा कि जाहिर है कि मेरी इजाज़त के बगैर मेरे पार्टी वाले एपीसी में शिरकत नहीं कर सकते। ये बात उन्होंने हमारे साथ की। उन्होंने ये भी कहा कि पिछले 6 महीने में मेरे बच्चों से सिर्फ 4 दफ़ा बात करवाई गई है। हालांकि जेल मैन्यूअल के रूल्स के मुताबिक और कोर्ट ऑर्डर्स के मुताबिक हफ्ते में 1 दफ़ा बच्चों से बात करवानी ये इनकी जिम्मेदारी है जेल हुकाम की, ये उन्होंने बताया। फिर उनके डॉक्टर्स को, जो हमने दरख्वास्तें डाली हुई हैं कि उनकी डॉक्टर्स अपने पर्सनल जो डॉक्टर हैं, डॉक्टर फैसल सुल्तान और डॉक्टर आसिम यूसुफ, इनका 1 दफ़ा चेकअप करवा दें। अब कई महीनों से ये उनके प्राइवेट अपने पर्सनल डॉक्टर्स को नहीं आने दे रहे हैं। तीसरा, हमने कोर्ट ऑर्डर लिया हुआ है कि डेंटिस्ट डॉक्टर जो समीना न्याजी हैं वो 1 दफ़ा उनको आके कल चेकअप करवा दें। वो भी अभी तक इन्होंने कंफर्म नहीं किया टाइम। अब हमारे लॉयर्स कोशिश कर रहे हैं कि आज कंफर्मेशन मिल जाए। तो ये हर तरीके से तंग कर रहे हैं, हर तरीके से। फिर इमरान खान ने ये भी कहा कि जब मुजीबुर रहमान के साथ याहिया खान जुल्म करना चाहता था, उसको जेल में डाला, तो उसकी एहलिया को जेल में नहीं डाला था। फिर जब ज़ियाउल हक ने भुट्टो को जेल में डाला तो नुसरत भुट्टो को जेल में नहीं डाला था। इसी तरह जब मुशर्रफ ने नवाज शरीफ को जेल में डाला तो उन्होंने कुलसूम नवाज को जेल में नहीं डाला था। आज बुशरा बीबी को उन्होंने जेल में डाला हुआ है ताकि उनके ऊपर प्रेशर, आइसोलेशन में, क्योंकि इमरान खान को भी रखा हुआ है, उनको भी रखा हुआ है, ताकि उनके ऊपर प्रेशर पड़े और वो प्रेशर के नीचे अगर टूटें तो उससे इमरान खान के ऊपर प्रेशर पड़े। उन्होंने वाज़ेह तौर पे कहा है। उनको हमने ये भी बताया कि आपके केसेस के ऊपर किस तरह ताख़ीर हो रही है। आज जो बेलें लगी थी वो आज बेल सुनी नहीं, जज ने, डीबी जो बैठी थी लाहौर हाई कोर्ट में, और वो पीर के लिए उन्होंने मुलतवी कर दी। तो मैंने कहा आपके केसेस में भी ताक़ीद कर रहे हैं। उन्होंने वाज़ेह तौर पे ये सारा कुछ सुनने के बावजूद कहा कि ये जो मर्जी कर लें, मैं अपने मुल्क की यूनिटी के लिए खड़ा हूँ, मैं अपने मुल्क की आज़ादी के लिए खड़ा हूँ, मैं जुल्म के खिलाफ खड़ा हूँ और मैं रूल ऑफ लॉ के लिए खड़ा हूँ। और इन चीज़ों के लिए अगर मुझे ये जेल, रूल ऑफ लॉ के लिए खड़ा हूँ और इन चीज़ों के लिए अगर मुझे ये जेल में रखते हैं तो मैं ये हर किस्म की इनका जुल्म बर्दाश्त कर लूँगा और मैं कर सकता हूँ। तो इसलिए अगर इनका ख्याल है कि इन हरबों से, मेरी इंफॉर्मेशन रोकने से, मेरी मुलाकातें ख़त्म करने से, मेरे पार्टी के लोगों से ना मुलाकात करवाने से, या मेरी फैमिली के साथ ये तमाशा लगाने से जो आज लगाया है, तो अगर, और बुशरा बीबी को जेल में रखने से अगर मैं टूट जाऊंगा तो इनकी गलत फहमी है। मैं 2.25 साल गुजार चुका हूँ। अगर मैं 2.25 साल एक चक्की के कमरे में गुजार सकता हूँ, मैं अपने असूल के लिए खड़ा हो सकता हूँ।
آگے یہ جو مرضی کر لے، میں اپنے اصول سے نہیں ہٹوں گا. یہ آج عمران خان کا آپ کو پیغام تھا، وہ میں نے آپ تک پہنچا دیا ہے. اب آپ یہ دعا کریں کہ یہ جو تماشا لگایا ہوا ہے انہوں نے جیل میں، ہم اپنی طرف سے بتا رہے ہیں کہ کیسز انہوں نے ڈیلے کیے، آپ ملاقاتوں میں تماشا بنا رہے ہیں، بالکل یہ جیل کے قانون کے خلاف کر رہے ہیں. ججز کی جو پٹیشنز ہیں وہ یہ ان کو بالکل کوڑے کی ردی کی ٹوکری میں پھینک دیتے ہیں. یہاں پہ کوئی قانون اس وقت پاکستان میں نہیں کام کر رہا. کس کی مرضی چل رہی ہے؟ کس کی مرضی چل رہی ہے کہ یہ سارا کچھ ہو سکتا ہے؟ یہ آپ کو بھی پتہ ہے اور ہمیں بھی پتہ ہے. اگر عمران ڈکٹیٹرز کی بات کر رہے ہیں تو پاکستان بھی بدل چکا ہے. آپ کو بھی پتہ ہے کہ پاکستان بدل چکا ہے. تو بہتر یہ ہوگا کہ جو یہ ظلم کر رہے ہیں، کئی 100 لوگ، تقریباً 1000 لوگ جیلوں میں ہیں، رمضان کا مہینہ ہے اور لوگ اٹھائے جا رہے ہیں. میں یہ بتا دوں وہ بھی مضبوط ہے، ہم بھی مضبوط کھڑے ہیں انشاءاللہ. ہمارے پاس آپ نے جو ظلم کرنا ہے ہم بھی تیار ہیں، کیونکہ عمران خان اگر کھڑا ہو سکتا ہے ہم ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے، لیکن ہم کوشش کریں گے کہ ہم بھی انہی کی طرح مضبوط کھڑے رہیں. اللہ ہم نے لوگوں نے پوچھا جی کیسے عمران خان نکلیں گے؟ کبھی اللہ تعالیٰ سے ہم امید نہیں ہوئے، عمران خان ناامید نہیں ہوئے. پاکستانیوں کو اپنے ملک کے لیے دعا کرنی چاہیے، اس کی سالمیت کے لیے دعا کرنی چاہیے. اس کے لیے بس پاکستان کے لیے دعا کریں. کیسے ہو سکتا ہے ہم سب کی دعا اللہ تعالیٰ نہ قبول کرے؟ مہربانی. عمران خان صاحب کے کیا تاثرات تھے جب آپ نے بتایا کہ سب دہشت گردی کا معاملہ ہے اور آپ کی پارٹی نے بائیکاٹ کیا، قومی سلامتی کمیٹی میں جانے سے انکار کیا؟ ان کا کیا کہنا؟ انہوں نے کہا ہے کہ میری اجازت سے جائیں گے. اجازت مل گئی؟ اب مجھے کیا پتا، اس کے بعد بوائز گئے ہیں، ان کو اجازت دے دیں گے تو بتا دیں گے. جو ہمیں انہوں نے کہا میں نے آپ کو بتا دیا. دہشت گردی پہ کیا کہنا؟ افسوس کا اظہار کیا، تشویش آپ کا اظہار. عمران خان آپ یاد رکھیں، آپ ذرا گراف نکال کے دیکھ رہے ہیں کہ عمران خان کا طریقہ کار بہتر تھا جب ان کی حکومت تھی. آپ ذرا گراف نکالیں گے، سب سے کم دہشت گردی، بلکہ بالکل کم ہو گئی تھی وہ 2021 تک بالکل کم ریڈیوس ہو گئی تھی، اور 2022 کے بعد یہ چڑھنا شروع ہوا. پہلے اپنا ریسرچ کر کے آئیں، پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ پورا ملک تسلیم کرتا ہے کہ ہمیں عمران خان کی ضرورت ہے اپنے ملک کے لیے. یہ عمران خان سے بہتر کون جانتا ہے، کون بہتر ہینڈل کر سکتا ہے. انہوں نے آج بات کی تھی کہ افغانستان ہمارا دشمن نہیں ہے، آپ دشمن بنانے کی کوشش نہ کریں. آپ کیوں وہ بے وجہ لڑائی کسی سے لے رہے ہیں، آپ کے مسلمان بھائیوں کے ساتھ؟ انہوں نے یہ بات تو ہمارے ساتھ پرسنلی کی تھی، مجھے یہاں بتانے کے لیے نہیں کی تھی، لیکن میں صرف آپ کو ویسے بتا رہی کہ آج انہوں نے یہ بات کی. مہربانی.